बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, एक वीडियो आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ। इस वीडियो को आपने गौर से देखना है, तवज्जो के साथ सुनना है, क्योंकि इस वीडियो का ताल्लुक़ जो है वो तहरीक लब्बैक के सीनियर कारकुन मौलाना हसन रज़ा नक्शबंदी साहब के साथ है। और हसन रज़ा नक्शबंदी साहब जो है वो पिंडी का जो मौलवी है, जिसको ज़ैद कुरैशी कहा जाता है, और वो हवाई बातें भी करता है, सतही इल्म रखने वाला है, और पागलों की तरह, बेवकूफ़ों की तरह वो दीवारों में जब वो टक्करें मारता हुआ दिखाई दे रहा है। ये आप हज़रात जानते हैं, सोशल मीडिया पर अच्छी खासी इस बंदे की धोलाई ठुकाई हो रही है। तो जहाँ पर लोग जो है वो मुफ्ती ज़ैद कुरैशी साहब को रगड़ा लगा रहे हैं, उनमें एक नाम शामिल हो गया मौलाना हसन रज़ा नक्शबंदी साहब का। और हसन रज़ा नक्शबंदी साहब ने जो अल्फाज इस्तेमाल किए वो ज़रा आप सुनिएगा, गौर से देखिएगा। इनका अंदाज़े खिताबत, अंदाज़े तकल्लुम, और किस अंदाज़ में जो है वो हनीफ कुरैशी साहब को ये रगड़ा लगा रहे हैं, धुलाई भी कर रहे हैं, ठुकाई भी कर रहे हैं। हर जाविये से इन्होंने जो है वो हनीफ कुरैशी की अच्छी खासी जो है वो मालिश करके रखी है। क्यों की है ये आप वीडियो देखेंगे आपको पता चलेगा। जो वीडियो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ हसन रज़ा नक्शबंदी साहब की, इस वीडियो के इब्तिदा में भी इन्होंने जो है वो हनीफ कुरैशी को गालियाँ निकाली हैं, और इस वीडियो के आखिर पर, वीडियो लंबी नहीं है, मुख्तसर सी है, 4 से 5 मिनट की होगी। आप ज़रा इस वीडियो को गौर से सुनिएगा। वीडियो के बाद जो मैं अहम तरीन पैगाम आप हज़रात के सामने रखने जा रहा हूँ, इसको आपने लाजमी सुनना है, नज़रअंदाज नहीं करना। सबसे पहले आप मौलाना हसन रज़ा नक्शबंदी साहब की गुफ्तगू समाअत करें। ईरान से 400-500 रियाल और 400-500 डॉलर लेकर इराक के और ईरान के हनीफ कुरैशी अगर सिद्दीक अकबर और हजरत अमीर मुआविया के खिलाफ भौंकता है, पिंडी का कुत्ता है, इसको मैं कहता हूं तू जितना भी भौंक ले, सरकारे अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु दी अज़मत के अंदर कमी नहीं आ सकती। क्यों तवज्जो, एक नवी गल तुहानू अर्ज कर रहा। कातिबीन वहश बहुत थोड़े सहाबा हैं जिन्होंने कुरान लिखा है, और अमीर मुआविया उन सहाबा में से जिन्होंने कुरान लिखा है। यानी जेड़ा बंदा अमीर मुआविया के खिलाफ बुग़्ज़ रखता है, कुरान नू हक नहीं मानता, वो कुरान को पूरा उस वक्त तक मान ही नहीं सकता जिदों तक अमीर मुआविया दी अदालत में ना माने। क्योंकि वही हुजूर पर नाजिल होती थी और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलम नहीं पकड़ते थे। कलम बहुत कम आपने इस्तेमाल किया। जैसे मेरे उस्ताद जब बोलते थे, हजरत अमीरुल मुजाहिदीन में जल्दी जल्दी लिखता था, मैं नुक्ते नहीं डालता था क्योंकि टाइम नहीं होता था, और फिक्र होती थी बाद ही भूल जाएगा। तो जब आप भी लिखते हैं, वसीका नवीस कहीं से भी तहरीर लिखवाते, फिक्र होती है भूल ना जाए, क्लास में लेक्चर लिखते हैं तो जल्दी जल्दी लिख लेते हैं। अल्लाह ताला ने फरमाया महबूब आपको कलम उठाने की ज़हमत नहीं करनी चाहिए। कुरान है जी, हमारे पास कुरान है, अल्हम्दुलिल्लाह। फरमाया महबूब, और इसी तरह जब जिब्रील अमीन आकर कुरान पढ़ते थे तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम साथ साथ पढ़ते थे, दोहराते थे। फरमाया महबूब ला तुहर्रिक बिही लिसानका लिताजल बिही। सुनिए आला हज़रत ने कितना सोना तर्जमा किया। फरमाया महबूब आप याद करने में अपनी जबान को ज्यादा हरकत न दिया करें, फरमाया और लिखा भी ना करें। ये टेंशन तो उसको हो कि जिसको भूल जाएगा। और रब सूरह आला में इरशाद फरमा चुका, सनुक़रिउ का फला तंसा। फरमाया महबूब लिखता वो है जिसको ये फिक्र होती है कि उसने ना लिखा तो वो भूल जाएगा। और सनुक़रिउ का फला तंसा, फरमाया हबीब असी तनु हिंजदा पढ़ाया है, तुसी भूल नहीं सकते। फरमाया मेरे हबीब आप भूल नहीं सकते, मेरे हबीब आप भूल नहीं सकते। और आप नहीं भूल सकते, आप नहीं भूल सकते। जो फैजाबाद चला गया उसे आप नहीं भूल सकते, जो वजीराबाद चला गया उसे आप नहीं भूल सकते। जिसने आपके नामे वाला पर एक मर्तबा भी यूं कर लिया, आप उसे नहीं भूल सकते। तवज्जो, अब जब कुरान नाजिल होता तो रसूलुल्लाह ने एक टीम रखी होती थी, लिखो भाई लिखो, आप लिखो। और उन लिखने वालों में एक सुनहरी नाम हजरत अमीर मुआविया का भी है। तो भौंकदा है कमीनिया, अमीर मुआविया की शान को कम करने के लिए शीशा ते देख लिया कर कभी, तेनू आप ही पता चल जाएगा कि बुग़्ज़े मुआविया ला इलाज है। बुग़्ज़े सिद्दीक भी, बुग़्ज़े हैदर भी, बुग़्ज़े इमाम अहमद रजा भी, बुग़्ज़े गौसे पाक भी, बुग़्ज़े फरीद भी, बुग़्ज़े अमीरुल मुजाहिदीन भी। ये ला इलाज मरज़ है, इनका इलाज ही कोई नहीं।
اس لیے ہم نے کیا کرنا ہے جی؟ صحابہ کا نام آئے تو سلام، لکھاں سلام، آل بیت کا نام آئے لکھاں سلام، رسولاں دا نام آئے رسول اللہ دا نام آئے، جڑا انج کرے گا انہوں بھی لکھاں سلام۔ ناظرین، آپ نے حسن رضا نقشبندی صاحب کی گفتگو جو ہے وہ سماعت کی ہے۔ یقیناً ان کا یہ جو جزوی پہلو ہے کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے انہوں نے یہ نہیں دیکھا کہ میں کس کے خلاف جو ہے وہ بول رہا ہوں، کس کو جو ہے وہ میں کتا کہنے جا رہا ہوں، انہوں نے جو ہے وہ مقدم رکھا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عظمت و شان کو، اصحاب رسول کی عظمت و شان کو، اولیاء اکرام کی عظمت و شان کو۔ اس لحاظ سے ان کا یہ جو عملی کردار ہے یہ قابل دید ہے، قابل تحسین ہے، اور جہاں تک میرا گمان ہے وہ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ ان کے اس جزوی پہلو سے قبلہ امیر المجاہدین حضرت علامہ مولانا شیخ الحدیث خادم حسین صاحب رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ وہ بھی خوش ہو گئے ہوں۔ باقی باتیں جو ہے وہ اختلافات چلتے رہتے ہیں۔ اب حال ہی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ حنیف قریشی صاحب اور حافظ سعد حسین رضوی صاحب جو ہے ان کی آپس میں ملاقات بھی ہوئی۔ اب اس پر جو ہے وہ میں بھی خود کچھ حیران ہوں کہ علامہ خادم حسین رضوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اپنی حیاتی میں جو ہے وہ حنیف قریشی کو ایک بہت زیادہ ویڈیو کلپ جو ہے وہ وائرل ہوا، وہ آپ حضرات جانتے ہیں کہ اہل حدیث حضرات نے بھی اس اعتبار سے اور اس لحاظ سے علامہ خادم حسین رضوی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو جو ہے وہ سلام عقیدت پیش کی ہے، سراہا ہے ان کی خدمات کو اور اپریشیٹ کیا ہے ان کے اس جرت مندانہ کردار کو کہ وہ جو کلپ چلا تھا دور دور کتےو مالکانوں پہ گئے ہو، صحابہ دوں پہ گئے ہو، تو وہ ٹارگٹ کس کو کیا تھا وہ سارے جانتے ہیں، بچہ بچہ بھی جانتا ہے کہ وہ حنیف قریشی کو جو ہے وہ ٹارگٹ کیا تھا۔ لیکن اب کیا معاملات بنے ہیں کہ حافظ سعد حسین رضوی صاحب اور حنیف قریشی صاحب یہ آپس میں جو ہے وہ ملاقات کر رہے ہیں، اور ادھر جو ہے وہ حسن رضا نقشبندی صاحب کا جو کلپ ہمارے سامنے آیا، اب یہ تو میں نہیں جانتا کہ یہ پرانے والا ہے یا نئے والا ہے، لیکن جیسا بھی ہے پرانا ہے یا نیا ہے، حسن رضا نقشبندی صاحب نے اس اعتبار سے جزوی پہلو سے جو ہے وہ حق ادا کیا کہ انہوں نے اپنی پارٹی نہیں دیکھی، بلکہ انہوں نے دیکھا کہ یہ چونکہ گستاخ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، اور آئے دن بدن مختلف جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کے پیارے بندے جو ہیں ان پر اس بندے کی زبان جو ہے وہ تان ہوتی دکھتی ہے، درازی جو ہے اس کی زبان، یعنی کہ عجیب و غریب قسم کا اس بندے کا مائنڈ ہے، سمجھ نہیں آتی کہ یہ کیوں زبان درازی جو ہے وہ آئے دن بدن کرتا رہتا ہے۔ بہرحال جو بھی معاملات ہیں دیکھتے ہیں آگے آگے کیا ہوتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حق سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے، حق کو پہچاننے کی توفیق نصیب فرمائے، اور سب سے بڑا معاملہ یہ ہے کہ حق کے ساتھ چلنا یہ اللہ تعالیٰ کی توفیق کے بغیر ممکن ہی نہیں ہے، وگرنہ بندہ پارٹی دیکھتا ہے، برادری دیکھتا ہے، دھڑے دیکھتا ہے، حق بات نہیں دیکھتا۔ ہمیں دعا کرنی چاہیے، ہم تو الحمدللہ اس کے ساتھ ہیں جو حق کے ساتھ کھڑا ہے، وہ کوئی ہے ادنا ہے یا اعلیٰ ہے، جیسا بھی ہے، پیر ہے یا پھر وہ زمانے کا کوئی گداگر ہی کیوں نہ ہو، لیکن ہے نسبت نبی پاک علیہ السلام کے ساتھ اور حق کے ساتھ کھڑا ہے، الحمدللہ ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حق پہچاننے کی توفیق نصیب فرمائے اور حق کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ ہمیں کھڑا ہونے کی توفیق نصیب فرمائے۔ ناظرین، آپ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔